अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अदील यूनस और आप देख रहे हैं कबूतर बाजी इन पंजाब। तो दोस्तों उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूं। तो दोस्तों आज एक दोस्त का कमेंट आया था, उसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। तो उन्होंने कमेंट ये किया था, बड़ा मासूमाना सा कमेंट था कि आप जो कबूतर पकड़ते हैं उनमें कुछ कबूतरों की आप बहुत तारीफ़ कर रहे होते हैं। तो वो क्या बात है कि अगर वो इतना ही अच्छा होता तो अपने घर क्यों नहीं गया, वो आपके पास क्यों गिर गया। बात तो उनकी ठीक है जी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि कबूतर अपनी गलती की वजह से गिरता है। ठीक है, अब एक कबूतर है आपके पास गिरता है, आप उसको फ़ोन नंबर वाली कड़ी लगी हुई, आप उसके मालिक को फ़ोन करते हो, वो कहता है जी ये कबूतर हमारे पास 5 साल से उड़ रहा है, 4 साल से उड़ रहा है, 2 साल से उड़ रहा है, तो प्लीज़ वापस कर दें। ठीक है, अभी जब अगर वो बेवकूफ़ होता या उसमें सियान की कमी होती या उसमें कुछ कमियां होती तो वो पहले 2 साल क्यों उड़ता रहा है वहाँ पे। ठीक है, वो पहले ही गिर जाता है, 1-2 परवाज़ें देता है या शुरू में ही भाग जाता अगर उस कबूतर में कमी होती। ठीक है, अब होता क्या है कि कबूतर जब भी परवाज़ के लिए आसमान में जाते हैं ना, तो उसमें काफ़ी चीज़ें जो है ना वो काउंट होती हैं कि उसकी वापसी में जो है ना वो चीज़ें क्योंकि कबूतर जब आसमान में है तो वो ना आपका ना हमारा है, वो किसी का भी नहीं है। तो कबूतर को अपने घर से बहुत प्यार होता है। ठीक है, कबूतर वापस अपने घर जाने की पूरी कोशिश करता है। तो अब एक कबूतर अगर आपके पास 2 साल से उड़ रहा है और वो अचानक गिर गया किसी के पास, तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह सीधी सीधी है जी, उसके मालिक की कमियां कुताहियाँ हैं। ठीक है, कबूतर क्रीज़ में लगा हुआ है, कबूतर ने गाटा पूरा अपना साफ़ करना है, मतलब गर्दन उसकी मतलब वो है क्रीज़ में पूरी तरीके से, और कबूतर के कील निकले में और आप उसको उड़ा रहे हैं, तो कबूतर गिरेगा नहीं तो किधर जाएगा। कबूतर जब भी तकलीफ़ में होगा तो वो अपना एरिया छोड़ जाएगा। ठीक है, एक ये वजह है, आप क्रीज़ में कबूतरों को बिल्कुल ना उड़ाएं। ये समझ लें कि अगर आपका 100% वाला कबूतर आप क्रीज़ में उड़ा रहे हैं ना, तो उसके 40% चांसेस हैं कि वो घर आए। अगर आपके पास 100% वाला कबूतर है तो 40% चांस है कबूतर ज़ोर मार के, अपने घर से बहुत प्यार होता है इन्हें, ये वापस आ जाते हैं। लेकिन कभी इनकी बर्दाश्त से बाहर हो जाती है बात, क्योंकि ये ज़ोर लगाते हैं। बात अच्छा कबूतर हमेशा आसमान में जाएगा, ज़ोर लगाएगा अपना, तो जब वापस आते हैं तो वो फिर आगे पीछे गिर जाते हैं क्रीज़ की वजह से, क्योंकि कील टाइप बने हुए होते हैं ये, जब नए पर इनके गर्दन वगैरह से आ रहे होते हैं। तो वो ये होता है कि जब ये उड़ते हैं तो इनको तकलीफ़ देते हैं, मतलब सुई टाइप से इनको पेन होती है चुभने की, तो ये अपना एरिया छोड़ देते हैं। एक तो ये बात होगी। दूसरी बात ये होगी कि कबूतर का बाज़ औक़ात जिस तरह इंसानों के तबीयत में फ़र्क होता है कि कभी आपका बीपी लो है, कभी हाई है, तो कभी आपका मतलब और 100 बीमारियाँ जिसमें आपका जैसे शुगर डाउन हो जाती है या शुगर आपकी हाई हो जाती है। तो इसी तरह कबूतर की तबीयत में भी काफ़ी चीज़ें देखी जाती हैं। जब अच्छा उड़ाने वाला या अच्छा जो उस्ताद जो कबूतर को समझ के उड़ाता है वही हमेशा कामयाब होता है। ठीक है, एक कबूतर आपका थोड़ा सा अपसेट है, आप उसको ज़ोर मरवाएंगे तो वो कबूतर ज़ाया हो जाएगा। वो बेशक आपका 2 साल से उड़ा कबूतर है। कबूतर की फ़िटनेस सबसे ज़रूरी है। जो उस्ताद अपने कबूतर की फ़िटनेस समझ जाता है उसके कबूतर मार नहीं खाते। ठीक है, उसके बाद अमूमन पोर्ट फुल के साथ लोग कबूतर उड़ा रहे होते हैं। ठीक है, बाज़ औक़ात जो उन्होंने पानी पिया हुआ होता है वो ऊपर पोर्ट में इनके खुश्क हो जाता है। ठीक है, और जो दाना बच जाता है वो इनके पोर्ट के अंदर जहर बन जाती है। ठीक है, तो वो फिर कबूतर बिल्कुल जो है ना दाना, क्योंकि दाने की वजह से वो फिर आगे पीछे गिर जाता है पोर्ट की वजह से, और फिर जब उनकी पोर्ट की अगर हम उनको उल्टाएं तो उसके अंदर से जो दाना निकलता है वो सब्ज़ कलर का निकलता है, मतलब वो जहर नुमा हो जाता है। जब कबूतर का पोर्ट खुश्क हो जाए और दाना अंदर पड़ा रहे तो उड़ते हुए तो ये पानी नहीं पी सकते, तो इस वजह से कबूतर ज़ाया हो जाता है। कि ये भी अब उस्ताद की गलती है जिसने परिंदे को उड़ा दिया, कि उसका पोर्ट वगैरह उसने चेक नहीं किया और उड़ा दिया, तो ये भी गलती होती है एक। उसके अलावा बाज़ औक़ात हमारा मतलब ओवरऑल मौसम ख़राब हो जाता है, आंधी आ जाती है, तूफ़ान आ जाता है और उस्ताद ने उड़ा दिए कबूतर, उसमें कबूतर की गलती नहीं होती। ठीक है, कबूतर गिर जाते हैं आगे पीछे, ये भी एक बात है, और अच्छा परिंदा भी गिर जाता है इसमें जब मौसम ख़राब होता है। बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि जिस टाइम ये आसमान में बंद हो जाते हैं तो जितनी हाइट पे बंद होते हैं वहाँ पे तूफ़ान आ जाता है,
آپ کے پاس لاسٹ سیزن ایک اس طرح کا واقعہ تھا کہ ہمارے ایریے کے بہت سے کبوتر گجر خان اور اس سائڈ مندرے یا آگ پنڈی سے مطلب ایک سائڈ پہ جس کو کال آتی تھی اسی سائڈ سے پرندے کی کال آ رہی تھی. تو اس میں کیا وجہ تھی کہ طوفان ایک ہائٹ کے اوپر تھا اور وہ سارے کبوتروں کو لے کے اس سائڈ پہ چلا گیا تھا اور وہ اتنے دور مطلب لے گیا تھا کہ وہاں سے کبوتر کی واپسی گھر کی ممکن نہیں تھی. تو اس طرح بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہمارے سامنے موسم صاف ہے لیکن اوپر جب یہ آسمان میں ہوتے ہیں وہاں پہ ہوا تیز ہو جاتی ہے تو پھر یہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, ہائٹ سے بھی چلے جاتے ہیں. بعض اوقات کبوتر آپ کا ہٹ مار جاتا ہے تو رات رہ جاتا ہے, رات رہنے میں بھی کبوتر ضائع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور رات رہنے میں اگر آپ کا کبوتر ہائٹ پہ ہے ٹھیک ہے تو وہ آپ کا ایریا کیا آپ کا شہر چھوڑ کے چلا جا سکتا ہے. اس کا یہ بھی چانس ہے کہ وہ اپنے ایریے میں اتر جائے. اگر وہ ایریے میں اترے گا تو اگلے دن آ جائے گا. اگر وہ رات کو اپنا شہر ہی کراس کر گیا تو پھر وہاں سے اس کی صبح واپسی جو ہے وہ سمجھ لیں کہ ناممکن سی ہو جاتی ہے. پھر وہ اگلے دن کہیں پہ یا شام میں کسی ٹائم بھی کسی کے پاس بیٹھ جائے گا, گر جائے گا. ٹھیک ہے, یہ بھی چانس ہوتے ہیں. تو ہوپ سو کافی چیزیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی کہ کبوتر کے گرنے میں کبوتر کی صرف غلطی نہیں ہوتی, کبوتر کے گرنے میں اس کبوتر کی غلطی ہم کاؤنٹ کرتے ہیں جو بچہ آپ نے نکالا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اڑایا تو وہ بھاگ گیا, پھر آپ نے اس کے بچے اڑائے ہیں. ٹھیک ہے, 4 بچے نکالے, 1 بچہ لگا, 3 بھاگ گئے ہیں. تو ہم اس میں اس کبوتر کی غلطی کرتے ہیں کہ یار اس میں سیان نہیں ہے, بچے بگار ہے. جب آپ کے لگے ہوئے کبوتر بھاگ رہے ہوتے ہیں تو پھر اس میں آپ اپنے اوپر تھوڑا سا زور دیں. ٹھیک ہے, اور اپنی ترتیب کبوتر پروری کی سیدھی کریں. تو ہوپ سو یہ چیزیں جو ہیں آپ کی انشاءاللہ نیکسٹ نہیں ہوں گی. تو کوشش یہی کریں کہ کبوتر فٹ ہو اس کو اڑائیں, کسی قسم کا اس میں مسئلہ پریشانی ہے. ٹھیک ہے, نارمل چھوٹے موٹے مسئلوں میں بھی کبوتر ضائع ہو جاتے ہیں کہ اگر کسی کی تھوڑی سی معمولی سی آنکھ خراب ہے آپ اس کو اڑا رہے ہیں تو وہ بھی ضائع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ کسی کو ہلکا سا ریشہ لگا ہوا ہے آپ اس کا ٹریٹمنٹ کر کے اڑائیں گے 1-2 دن بعد تو وہ آپ کے پاس اڑتا رہے گا. ریشے میں اڑائیں گے تو اس کی اوپر جا کے طبیعت خراب ہوگی تو وہ آگے پیچھے ہو جائے گا. تو یہ ساری بات ہے جی. اب وہ پرندہ جب ہمارے پاس آئے گا تو ہم دیکھیں گے, ہمیں اس کے پوائنٹس بھی اچھے ملیں گے. پھر ہمیں اس کے مطلب ہر چیز جو ہے ہم دیکھتے ہیں, جو چیز بلڈ وائز بھی آنکھ مطلب اس کبوتر میں کوالٹیز پوری ہیں لیکن وہ کسی وجہ سے بھی گر گیا, استاد کی وجہ سے گر گیا, بعض اوقات موسم کی وجہ سے گر گیا, رات رہنے کی وجہ سے اگلے دن گر گیا کہیں دور. تو یہ ساری وجوہات ہوتی ہیں. ہوپ سو کافی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملی ہوں گی. ٹھیک ہے, تو کبوتر جو بھی نکلتا ہے گھر سے باہر وہ ضائع ہوتے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آج ہو جائیں, سال بعد ہو جائیں, 2 سال بعد ہو جائیں, مطلب ہو سکتے ہیں کبوتر ضائع. تو اس میں کوئی دل چھوٹا کرنے والی بات نہیں ہے کہ میرے کبوتر بھاگ رہے ہیں. ہاں, بچے بھاگنا شروع ہو جائیں تو ان میں یہ ہے کہ وہ آپ کو اصلاح کرنی پڑتی ہے جوڑوں کی. اگر بڑا کبوتر بھگا رہے ہیں تو آپ اپنی اصلاح کریں. ٹھیک ہے, جو آپ کا اڑ رہا ہے اور وہ پھر ضائع ہونے لگ گئے ہیں کبوتر تو آپ اپنی ترتیب سیدھی کریں. بعض اوقات کبوتر دانے کی ٹائم کی وجہ سے اپ سیٹ ہوتا ہے, مطلب اس میں کافی چیزیں ہوتی ہیں. تو اسی لیے اس میں کافی کیٹیگریز ہیں شوق میں. کبوتر بازی بھی ہے, آپ بریڈنگ کا بھی شوق کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بھی مطلب یہ ہے کہ آپ شوقیہ بھی رکھ سکتے ہیں. تو ہر چیز کا ایک سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو سیکھنا پڑتا ہے. جو بندہ اگر بریڈ اچھی نکلوا رہا ہے لیکن اس کو اڑانے کا نہیں سمجھ تو وہ بھی کامیاب نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر ایک بندہ اڑانا اچھا جانتا ہے لیکن اس کے پاس بریڈنگ کا ہنر نہیں ہے تو وہ بھی مار کھا جاتا ہے. تو اس میں کافی چیزیں سیکھنے کی ہیں, آپ سیکھتے ہیں. تو اسی لیے شوق بڑھ بھی رہا ہے اور چل بھی رہا ہے کہ جو شوق رکتا نہیں ہے وہ بڑھتا ہے جی. کہ مجھے کافی ٹائم ہو گیا کبوتروں میں لیکن یہ ہے کہ میں ڈیلی کچھ نہ کچھ سیکھتا ہوں. مطلب کبوتروں میں سے میں سیکھ ہی رہا ہوں ابھی تک. تو باقی سیکھنے کی عمر پوری زندگی ہے. تو ہوپ سو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. باقی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.